24 नवंबर के एहतजाज के बारे में बुशरा बेगम मुतहर्रिक यूथ से अहम मुलाकात की। इमरान खान ने 24 नवंबर के हवाले से 3 अपने नुमाइंदे मुकर्रर कर दिए। किसान भी एहतजाज में आने को तैयार हो गए, जबकि नून लीग की बस छूट गई। आज की गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूं। जूझ 24 नवंबर के एहतजाज की कॉल की जो तारीख है वो करीब आ रही है। उसी लिहाज से पाकिस्तान के अंदर जो अवाम है और बिलखसूस जो यूथ है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उसके ऊपर जहाँ सख्तियाँ हैं, वहीं पे वो आवाम को जो है वो मोबिलाइज़ कर रहे हैं और उनकी कोशिश और ख्वाहिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बाहर निकाला जाए और घरों से बाहर निकलें। भले धुंध है उसके बावजूद पहुँचें और वहाँ एहतजाज करके साबित करें कि ये जीती जागती कौम है, ये आज़ादी चाहती है, ये कैदी नहीं बनना चाहते, इनको एहसास है अपनी ज़ात का, अपने मुल्क का और बाकी चीज़ों का। इस ज़िमन में 24 नवंबर का जो एहतजाज है, बुशरा बेगम सरगर्म हुई हैं और उन्होंने यूथ से मुलाकात की है और ये दूसरी तीसरी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ देखने में आई हैं जो बुशरा बेगम की जानिब से हैं जेल के बाद जब से उनकी रिहाई हुई है। और 24 नवंबर की फ़ाइनल कॉल पीटीआई क़यादत मुतहर्रिक बुशरा बीबी की आईएसएफ और यूथ विंग के रहनुमाओं से मुलाकातें और इमरान खान का पैगाम उन तक पहुँचाया। बुशरा बीबी ने कहा, इमरान खान को नौजवानों से बहुत तवक्कुआत हैं, नौजवानों को मुतहर्रिक किया जाए। यही वो नौजवान हैं आज से 27 साल कबल जिस नौजवान को देखकर, जिनके ऊपर भरोसा करके इमरान खान साहब ने सियासत का आगाज़ किया था, तब वो बच्चे थे, आज वो जवान हो चुके हैं। जो पहले जवान थे अब वो मैच्योर हो चुके हैं। तो बुशरा बेगम ने कहा कि यूथ और आईएसएफ जो है ये अपना किरदार अदा करे और इस वक्त जो आज़ाद कश्मीर के अंदर आईएसएफ के नौजवान हैं जो इस्लामाबाद की यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, फिर पाकिस्तान के दिगर इदारों के अंदर और ख़ासकर तुलबा, आईएसएफ इसका बड़ा अहम किरदार होगा जो 24 नवंबर को एहतजाज होने जा रहा है। और उनके साथ मुलाकातें करना बुशरा बेगम का उन्हें मोटिवेट करना और इमरान खान का पैगाम देना कि ये इमरान खान इस वजह से आपकी खातिर जेल में है, वो कोई डील नहीं कर रहा, कोई और चीज़ों के ऊपर वो नरमी नहीं दिखा रहा। उसकी महज वजह उसकी एक उम्मीद है और वो उम्मीद पाकिस्तान के अवाम और बिलखसूस जो पाकिस्तान की यूथ है वो हैं। तो देखना होगा कि इन मुलाकातों का असर क्या होता है। आईएसएफ की जो नौजवान हैं, जो यूथ है, ये जो पढ़ी लिखी यूथ है, ये किस हद तक उस दिन बाहर निकलेंगे, हालात कैसे होंगे। मौसम धुंध है, स्मोक की वजह से भी कुछ रुकावटें पैदा हो सकती हैं। कुछ इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत जो है वो मुज़ाकरात भी कर सकते हैं। उसके ऊपर इमरान खान साहब ने वाज़ह तौर के ऊपर कह दिया है कि कोई और एहतजाज के सिलसिले में कोई किसी से रब्ता करेगा तो किसी को भी बात करने का इख्तियार हासिल नहीं है। जिसने भी जो भी बात करनी है, वो चाहे इस्टेब्लिशमेंट हो चाहे हुकूमती नुमाइंदे हों, वो मेरे साथ बराह रास्त बात करेंगे। तो इमरान खान साहब ने 24 नवंबर के एहतजाज के असूल के लिए अपने फोकल पर्सन यानी कि नुमाइंदे जो हैं वो मुकर्रर कर दिए हैं। 3 नुमाइंदे उन्होंने मुकर्रर किए हैं। ये नुमाइंदे अपनी ज़िम्मेदारियों को कैसे बाअहसन तरीके से निभा सकेंगे, इस हवाले से पीटीआई के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब ने फोकल पर्सनस के लिए 3 रहनुमाओं को नामजद कर दिया है। इसमें पीटीआई के चेयरमैन बैरिस्टर गौर खान, एडवोकेट सुलेमान अकरम राजा और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान जो हैं वो फोकल पर्सनस नामजद किए गए हैं। इमरान खान की हदायत हैं कि तीनों रहनुमाओं को फोकल पर्सन के तौर पर तैनात किया गया है और एडिशनल सेक्रेटरी जनरल फिरदौस शमीम नकवी ने इस फैसले का नोटिफिकेशन बाज़ाब्ता तौर के ऊपर जारी किया है। ये लोग जो हैं वो तमाम तरह के जो हालात हैं इससे बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को आगाह रखेंगे। जो भी एहतजाज करने ना करने के हवाले से फ़ैसला होगा, उस फैसले के हवाले से भी इमरान खान साहब से मशावरत और उनसे बातचीत का आगाज़ जो है वो इन्हीं के ज़रिए होगा। और ये तीनों फोकल पर्सन जो हैं, इनमें ख़ासकर जो सुलेमान अकरम राजा हैं, उनका आपने वीडियो बयान भी देखा होगा, बड़ा इमोशनल और उन्हें अपनी गिरफ्तारी का ख़दशा भी है। तो देखना ये होगा कि ये जो फोकल पर्सनस हैं, ये जो बाकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत बाहर है, फिर जो यूथ है, ये किस तरह से यकजा हो के पाकिस्तान भर के सूबों से, इलाकों से निकल के इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे और फिर उस मार्च के करने में किस तरह की रुकावटें होंगी, दौरान मार्च क्या हालात होंगे और फिर जब इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे तो उसके बाद का नक्शा क्या होगा। ये कोऑर्डिनेशन इमरान खान और जो उनके 3 फोकल पर्सनस हैं उनके दरमियान रहेगी और उन्हीं ही के ज़रिए तमाम इरादे, नीतियाँ और जो भी चीज़ें हैं
اس کو سامنے رکھ کے آگے بڑھیں گے. جب 24 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف احتجاج کر رہی ہے، جہاں پہ اسٹیبلشمنٹ لڑکھڑا چکی، جہاں پہ حکومت کو فکر لاحق ہے، وہیں پر کسان بھی احتجاج کرنے کو تیار ہو چکے ہیں. چونکہ آپ دیکھیے کہ پچھلے سال جو ہے وہ جو مکئی کی فصل ہوئی تھی 11 لاکھ ٹن، اور اس بار 8 لاکھ ٹن کے قریب، آئی تھنک میں یہی اعداد و شمار صحیح بتا رہا ہوں، اس میں 40% کا خسارہ سامنے آیا ہے. چونکہ کھاد مہنگی ہو چکی ہے، باقی ملک کے اندر مہنگائی ہو چکی ہے، ملک کے حالات اس نہج کے اوپر پہنچ چکے ہیں کہ کسان بھی مہنگائی کے اس طوفان سے دوچار ہیں. اور کسان اتحاد نے حکومت کی جانب سے عائد کردہ زرعی ٹیکس کے خلاف شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے ملک گیر احتجاج کا اعلان کیا ہے. اور زراعت ملکی معیشت کے اندر ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے، اور بالخصوص پاکستان کا انحصار جو ہے وہ بڑی حد تک زراعت کے اوپر ہے. اور بدقسمتی سے حکمران اس اہم شعبے کو نظر انداز کر رہے ہیں، اور گندم کی قیمت نہ ملنے اور حکومتی عدم توجہی کی وجہ سے زراعت کی شرح نمو جو ہے وہ منفی میں چلی گئی ہے. اور کسان اتحاد نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ زرعی ٹیکس فوری طور پر واپس لے، اور کسانوں کے مسائل جو ہیں وہ ترجیحی بنیادوں کے اوپر حل کرے، اور اس کے لیے جلد از جلد جو اقدامات ہیں وہ کیے جائیں، اور باصورت دیگر احتجاج کا دائرہ مزید وسیع کیا جائے گا. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ انہوں نے کب کی ڈیڈ لائن دی ہے، اور یہ ڈیڈ لائن کب ختم ہوتی ہے. حکومت ان کسانوں کی ان گزارشات اور سفارشات کے اوپر عمل کرے گی یا نہیں کرے گی، ورنہ باصورت دیگر جو کسان ہیں ان کے پاس ایک سنہری اور اچھا موقع ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا جو احتجاج حکومت کے خلاف، الیکشن میں دھاندلی کے خلاف، عدلیہ کے اندر جو کھلواڑ کیا گیا، جو آئینی ترمیم پیش کر کے عوام کے حقوق مسخ کیے گئے، عدلیہ کو جو ہے وہ تقسیم کیا گیا، چیف جسٹس کے اختیارات لے لیے گئے، تو اس احتجاج میں اگر یہ بھی شامل ہو جائیں کسان تو اس احتجاج کو 4 چاند لگ سکتے ہیں. وہیں پہ دیکھیے کہ نون لیگ کی جو بس تھی وہ چھوٹ گئی، اور نون لیگ نے اپنی بس مس کر دی ہے. اور نون لیگ نے بس تو مس کر دی ہے، اور 60% یوتھ نے عمران خان کا بیانیہ قبول کر لیا ہے. نواز شریف کے پاس کوئی بیانیہ نہیں. آصف کرمانی پاکستان مسلم لیگ نون کے ہوتے ہوئے ایسی بات کہہ رہے ہیں کہ ہماری جو جماعت تھی، ہماری جماعت نے جس بس میں بیٹھنا تھا وہ بس چھوٹ چکی ہے، وہ بس اتنے دور نکل گئی کہ ہم بھاگ کر بھی اس بس کو نہیں پکڑ سکتے. یہ بس سے مراد یہاں پہ پاکستان کی 60% یوتھ ہے. پاکستان دنیا کا واحد ملک جس کے پاس 60% یوتھ ہے، اور 60% یوتھ میں سے بیشتر جو ہیں وہ پڑھے لکھے ہیں، باشعور ہیں، عقل مند ہیں، اور وہ عمران خان کا ساتھ دے رہے ہیں. اور بقول آصف کرمانی کے اس سے پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ جس طرح سے میاں محمد نواز شریف صاحب نے ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ چھوڑا، پھر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل گئے، اس کے بعد آصف کرمانی نے ایک پوڈ کاسٹ کے اندر کہا تھا کہ میں عمران خان کی اس اعتبار سے تعریف کروں گا کہ اس نے کوئی ڈیل نہیں کی، وہ ڈٹا رہا، وہ بکا نہیں، وہ جھکا نہیں. جبکہ اس کے مقابلے میں ہماری جو قیادت تھی اس نے ڈیل کی، اور ڈیل کے نتیجے میں جو عوام نے ہمیں سبق سکھایا ہے وہ عوام بھی ہمارے ساتھ نہیں ہے. ملک کے اندر مہنگائی ہے، یوتھ عمران خان کا ساتھ دے رہی ہے، اور 60% یوتھ ہی سمجھ لیں عمران خان کے ساتھ ہے. بلوچستان کے حالات نہایت ہی کشیدہ ہیں، اور کشیدگی کی صورتحال یہ ہے کہ بلوچستان میں حکومت کی ریٹ نظر نہیں آ رہی. حکومت کی تمام تر توانائیاں سیاست پر ہو رہی ہیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب یہ کہہ رہے ہیں. اور وہیں پہ دیکھا جائے تو مولانا صاحب انگلینڈ آئے تھے، انگلینڈ سے پھر دبئی گئے، دبئی سے یقیناً پاکستان واپس پہنچ چکے ہیں. تو مولانا صاحب کو بھی اس بات کا ادراک ہے جو آئینی ترمیم کی گئی، اس کے بعد جو 27ویں ترمیم کرنے جا رہے تھے، اس سے پہلے جو مزید بل پیش کیے گئے، اور مولانا صاحب کے بقول کہ بلوچستان کے اندر حالات کشیدہ ہیں، وہ تو کئی صدیوں سے کشیدہ ہیں، تو یہ کیسے ٹھیک ہوں گے یہ مولانا فضل الرحمان صاحب بہتر جانتے ہیں. تاہم انہیں بیان کرنے کے بجائے انہیں حل کرنے کی کوشش کیجیے. اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، تو جلد آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.